बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके उस हफ्ते की जो शुरू होगा 28 जून से लेकर तो 5 जुलाई तक। उसके साथ हम बात करेंगे अपने दूसरे चैनल पर मंथ ऑफ जुलाई के हवाले से भी कि ये महीना जुलाई का, क्योंकि जुलाई में भी बड़ी हैपनिंग है और बहुत उतार चढ़ाव है। एक ऐसा महीना जिसके लिए प्रॉपर गाइडलाइन चाहिए, वो दूसरे चैनल पर उसके लिए हम करेंगे और उसके साथ डेली वाइब। तो शुरू करते हैं पहले इस हफ्ते के हवाले से। ये जो हफ्ता है ये बहुत ही, मैंने आपको लास्ट वीक के इंट्रो में भी बताया था कि इट्स अ डिफरेंट वीक। आम दिनों के हिसाब से, आम हफ्तों के हिसाब से ये लास्ट वीक मैंने आपसे कहा था ये प्रिपरेशन का वीक है, क्योंकि अगले आने वाला ये वाला जो हफ्ता था 28 से 5 जुलाई तक का, इसमें इतना कुछ होने वाला है कि जो हैरान कुन कर देगा। और उसी तरह जुलाई में भी है। सबसे पहले बात यह है कि इस हफ्ते में मार्स ने घर बदलना है और जेमिनी में आ जाना है। मार्स का जेमिनी में आ जाना, आप समझ लीजिए कि एक वॉरियर है जो आ जाता है ऐसी जगह पर जहाँ बहुत ज़्यादा क्यूरोसिटी है, बहुत ज़्यादा गॉसिप है, बहुत ज़्यादा एक्टिविटी है, मेंटल रेस्टलेसनेस। उसके बाद मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाएगा 29 को। मार्स ने 28 को आना है इसमें जेमिनी में, और 29 को मरकरी ने स्टेशन था उसने रेट्रोग्रेड हो जाना है। उसके बाद 29 को ही पूरा चांद होगा कैप्रिकॉर्न में। दुनिया जो है ना ये थोड़ी सी ज़्यादा, आप समझ लीजिए कि सीरियस माहौल बन जाएगा। उसके बाद अगली इस हफ्ते की जो बात है वो है जुपिटर का घर बदलना, और 29 को उसने भी 1 साल के लिए या 13 महीने के लिए लियो में आ जाना है। उसके बाद फिर जो हमने एक सेपरेट वीडियो बनाई थी मार्स और यूरेनस का कंजंक्शन, वो भी इसी हफ्ते 3 से ही शुरू हो जाएगा। जैसे ही मार्स आएगा जेमिनी में तो यूरेनस पहले से वहाँ मौजूद है, और फिर एक शुरू हो जाएगा सिलसिला, आप समझ लीजिए बहुत तेज़ी का। सो ये कुछ इस तरह का टाइम है ये हफ्ता, जिसमें बगावत भी है, रिबेलियन भी है, जहाँ पर इम्पल्सिवनेस भी है, और ऐसे लगता है कि चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जिन्हें हम समझते थे बहुत मजबूत है, वो मुंह के बल गिरती नज़र आती हैं। ये हफ्ता हर तरह की एहतियात मांगता है, और इसके बाद जो सेकंड हाफ शुरू होगा 2026 का, उसमें बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा होना शुरू हो जाएंगी। अभी 2026 में पीस की कोई कैफियत दिखाई नहीं देती, कोई अमन दिखाई नहीं देता। और उसके साथ जैसे मुज़ाकरात हो रहे हैं या जंग ख़त्म नहीं होती, हो सकता है वक्ती तौर पर ठंडी पड़ गई हो या वक्ती तौर पर, लेकिन जंग जिस सिचुएशन पर ख़त्म हुई है वो सिचुएशन हमारे जो चार्ट्स हैं, जो सितारे हैं, उसके हिसाब से लगता है कि अभी मामलात ख़त्म नहीं हुए हैं। जैसे मैंने कहा, तमाम मुल्कों में हमें अवामी बगावत दिखाई देती है, हमें सरकार के लिए मुश्किल वक्त दिखाई देते हैं, और हो सकता है कि ये चीज़ ईरान में भी आप देखें और ये चीज़ आप अमेरिका में भी देखें। सरकारों के लिए तमाम दुनिया में सरकारों के लिए एक मुश्किल वक्त है। और उसके बाद जो अरब ममालिक हैं, जो गल्फ़ स्टेट्स हैं, उनके लिए कोई बहुत अच्छा वक्त दिखाई नहीं देता। पिछले हफ्ते भी आपको कहा था कि वहाँ पर मुझे अब वहाँ की जो प्लानिटरी पोजीशन है वहाँ पे बहुत ज़्यादा हलचल है, वहाँ पे इतना पीस दिखाई नहीं देता, पीस मुझे कहीं भी दिखाई नहीं देता। हालांकि ये अयाम हुसैन है, हज़रत इमाम हुसैन के ये दिन हैं, इन दिनों का एहतराम होना चाहिए। इसमें जंग, इसमें ये सारी चीज़ें, बगावत, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, लेकिन शायद भूल गए हम बहुत कुछ। और आप लोगों से भी यही रिक्वेस्ट है कि ये जो अयाम हुसैन है, इनको ज़्यादा इबादत, ज़्यादा मेडिटेशन, ज़्यादा कुर्बानी के तौर पे इस्तेमाल करें। प्रैक्टिस करें कि दूसरों के लिए किस तरह से कुर्बानी दी जा सकती है। दूसरों की खुशी के लिए कुछ हल्का सा कुछ कर लेना कोई मसला नहीं होता, बल्कि अपने लिए आसानियाँ पैदा होती हैं। सो अब चलते हैं आपके वीकली हॉरोस्कोप की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे एरीज़ की। हमारे एरीज़ दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है 28 से
5 जुलाई तक का। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट आपके लिए जो होने जा रहा है वो आपका रूलर घर बदलेगा। आपका रूलर आपके 3rd हाउस में आ जाएगा और 3rd हाउस आपके लिए स्ट्रॉन्ग रहने वाला है 11 अगस्त तक। सो 11 अगस्त तक आप समझ लीजिए जब तक कि वो आप 2nd हाउस में है, ये आपके तमाम तर मामला जिनका ताल्लुक 3rd हाउस से है उनको इम्पैक्ट करेगा। बेसिकली इससे इम्पैक्ट होने जा रहा है आपका छोटे मोटे ट्रैवल्स, बहन भाई, सिबलिंग्स, नेबर्स और कम्युनिकेशन। और उस वक्त ख़ास तौर पर जब मरकरी रेट्रोग्रेड है आपके 4th हाउस में। सो मसला ये है कि आपको अपने तमाम तर ताल्लुकात जो आपके बहन भाइयों के साथ हैं उनको आपने इस हफ्ते बिगड़ने नहीं देना। इस सारे डोमेस्टिक इश्यूज़ को आपने अपने उसमें रखना है, अपने हाथ में रखना है। एंड नाउ कम्स बिगिंस द टाइम फॉर मेंडिंग थिंग्स, चीज़ों को बनाने का, बिगड़े हुए मामलात को संवारने के लिए ये हफ़्ता है। और इस हफ्ते में आपको एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, भागदौड़ बहुत ज़्यादा है, लोगों का बहुत ज़्यादा प्रेशर भी आ सकता है काम के लिए। आपकी एनर्जीज़ जो हैं उसमें लाइक आप कभी लो एंड कभी हाई, ये भी आप फील कर सकते हैं। आपके लिए ये हफ़्ता अपनी तर्ज का काफ़ी इम्पॉर्टेंट हफ़्ता है। इस हफ़्ते में हो सकता है कि आपके दोस्त, आपकी ज़िंदगी में आपके दोस्त जो हैं वो आपके लिए कोई बड़ा स्ट्रॉन्ग रोल प्ले करें, लिहाजा आपने अपने आप को ग्राउंडेड रखना है। हर बार एक ही बात कहती हूँ कि अभी टाइम नहीं है हमारे एरीज दोस्तों के लिए ये फ़ौरन फ़ैसला करने का, फ़ौरन कोई स्टेप उठा लेने का और अपनी हेल्थ को इग्नोर करने का। अपनी हेल्थ पर पूरा ध्यान इस हफ़्ते में रखिएगा, क्योंकि ये जो हफ़्ता है इसमें अगर आप एहतियात नहीं करते तो कोई पुरानी बीमारी उसका रिलैप्स हो सकता है। लिहाजा ये हफ़्ता जो है ये आपसे हेल्थ केयर मांगता है। अब चलते हैं आपके कार्ड्स की तरफ। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है इसमें लव है बहुत ज़्यादा। मे बी चूँकि जुपिटर ने ट्रांजिट कर लिया है, इस हफ्ते आ गया है आपके 5वें घर में, तो फिर रोमांस तो बनता है, 5वां घर रोमांस का होता है। सो आपके लिए ये जो पॉजिटिव एनर्जी है, ये लव है, रोमांस है, कोऑपरेशन है और दोस्ती है और लोगों का आपकी तरफ पॉजिटिव रवैया है। नेगेटिव एनर्जी आपका, जैसे आपकी बात का बहुत ज़्यादा बुरा मनाया जा सकता है, आपकी छोटी सी बात के ऊपर बहुत बड़ा कोई इशू क्रिएट किया जा सकता है, कोई बड़ी बात जो है वो छोटी सी बात से कोई बड़ी सी बात बन सकती है। आपका जो लकी नंबर है वो 16 है, 16, 6 और 1। 1 और 6, 1 और 6 जब भी इकट्ठा आता है अपने साथ ये ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आता है जहाँ पर आप अपने आप को थोड़ा सा ज़्यादा चेंज करते हो। और चेंज के दौरान ये में आप वैसे ही हैं, नेपच्यून और सैटर्न दोनों आपके घर में और दोनों रेट्रोग्रेड होने वाले। सो ये चीज़ जो है, ये तब्दीलियाँ जो हैं उनका एक वक्त है आपकी ज़िंदगी में, इसके साथ चलने की ज़रूरत है। इस दौर में आपको जो लकी चार्म आपको चाहिए, दैट इज़ अ सिल्वर एग। सिल्वर कलर का एग आपका लकी चार्म होगा। आपका जो लकी कलर है वो हल्का गुलाबी है, बेबी पिंक, पाउडर पिंक भी आप इसको कह सकते हैं, ये आपका लकी कलर है। और आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि आप कोशिश करें दूसरों के लिए आसानियां पैदा करने के लिए, आपके लिए आसानियां खुद ही पैदा हो जाएंगी। ख़ास तौर पर अगर आप रास्ते में चल रहे हैं और आपको लगता है कि रास्ते में कोई रुकावटें हैं, तो कोशिश करें कि वो रुकावटें प्रैक्टिकल रुकावटें, जैसे कांटे हों, शीशे हों, पत्थर हों या ऐसी कोई चीज़ हो, तो रास्ता साफ़ करते जाइए, उससे आपकी रूहानी मदद मिलेगी और आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस आने लगेंगे। अब मूव करते हैं टॉरस की तरफ। हमारे टॉरस दोस्तों के लिए ये जो हफ़्ता है 28 जून से 5 जुलाई तक का, ये हफ़्ता अपनी तर्ज में बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपके इस हफ़्ते में मामलात जो हैं वो थोड़े से समझ लीजिए कि आपकी ज़ात को इम्पैक्ट कर रहे हैं। ऐसे लगता है कि जैसे आपका जो आपके अंदर एक बहुत ज़्यादा कोशिश करने की एक हिस्स होती है, टॉरस के अंदर एक ज़िद होती है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। आपने लास्ट वीक भी आपको कहा था कि अपने माइंड पर फोकस रखिए कि आप क्या सोच रहे हैं, आप क्या चाह रहे हैं, ये आपने ध्यान रखना है। और एक बात मुझे लगता है कि हमारे टॉरस जो दोस्त जो हैं इस हफ्ते हो सकता है कि वो कोई नई सवारी, कोई नया अपग्रेड करेंगे, अपने आप को टेक्निकली अपग्रेड करेंगे और उसके साथ टेक्निकली अपग्रेड करेंगे और उसमें आप जैसे हो सकता है कि कुछ नया ऐसा ख़रीद ले जिससे आपकी कम्युनिकेशन बेहतर हो, यानी आपकी
सवारी बेहतर हो या फ़ोन बेहतर, समथिंग टू डू विद योर कम्युनिकेशन जो इस हफ्ते आप बेहतर करने वाले हैं दुनिया में। आपको महसूस ये होगा कि आपके साथ जो compete कर रहे हैं लोग, वो आपके अपने हैं। हो सकता है कि आपके अपने दोस्त, आपके बहुत करीब रहने वाले आपसे इनसिक्योर हो जाएं, आपकी तरक्की से, आपकी कामयाबी से इनसिक्योर हो जाएं। आपके रवैये में लोगों को थोड़ा सा ऐसा महसूस हो जैसे गुरूर आ गया है, ज़िद आ गई है। ये चीज़ आप महसूस कर सकते हैं और आपने अपने स्टेट ऑफ माइंड को बिल्कुल क्लियर रखना है, क्योंकि आप जब तक स्टेट ऑफ माइंड क्लियर नहीं रखेंगे तब तक आप कंफ्यूज हो सकते हैं, चीज़ें मैसअप हो सकती हैं। और ये लोग जानबूझ के कर रहे हैं, और वो लोग जानबूझ के कर रहे हैं जो आपके साथ क्लोज सेक्टर में काम करते हैं। उसके बाद ऐसे ये हफ्ता कुछ नया सीखने का, ऐसा लगता है कि जैसे आपकी इन्फॉर्मेशन में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। कुछ ऐसी चीज़ें जो हम किताबों से नहीं, ज़िंदगी से सीखते हैं। तो हो सकता है ज़िंदगी इस हफ्ते आपको काफ़ी कुछ सिखाने जा रही हो। उसके बाद आपके जो फ्रेंड्स हैं, आपके क्लोज़ फ्रेंड्स हैं, आपके जो दोस्त हैं, वो अचानक आपकी ज़िंदगी में उभर कर सामने आएंगे, बोथ वेज, गुड वेज भी एंड बैड वेज भी। दोस्तों की आप हेल्प भी ले सकते हैं, मदद भी ले सकते हैं, और दोस्तों के साथ मिलकर आप कोई काम भी कर सकते हैं। लेकिन आपके दोस्त जो हैं वो वन वे और अनदर आपकी ज़िंदगी में अहम रहने वाले हैं। इस हफ्ते की आपकी पॉजिटिव एनर्जी है पीस, सुकून। सुकून हासिल होगा आपको, और ऐसा सुकून जैसे आपको लगता है कि आप कर सकते हैं, यू कैन डू इट। आप अपने मामलात, अपने काम को खुद सॉर्ट आउट कर सकते हैं। कुदरत आपको एक स्ट्रेंथ दे रही है, ज़ात की स्ट्रेंथ, कि आपकी ज़ात जो है वो आपको लगेगा आप किसी भी मुकाबले के लिए स्ट्रॉन्ग है। नेगेटिव एनर्जी वही जो भी हमने यहाँ भी देखा, मुकाबलेबाजी, कंपटीशन, आपको मुकाबले में हराने की कोशिश करना। लव वाइब बहुत स्ट्रॉन्ग है। लव वाइब में ऐसे लगता है कि जैसे मिलना है, हैपनिंग है, दोस्ती है, और ताल्लुकात बहुत ज़्यादा आपके स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं, ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है इस हफ्ते। और लव वाइब की जो स्ट्रेंथ है वो कुछ ज़्यादा है। आपका जो इस हफ्ते का लकी नंबर है वो बन रहा है 10। 10 अपने साथ हमेशा लेकर आता है, 10 अपने साथ हमेशा लेकर आता है कंप्लीशन, तकमील। ये तकमील का कार्ड है, और इसमें समझ लीजिए कि इस हफ्ते में 1 आपके लिए लकी नंबर साबित होगा। आप 1 का इस्तेमाल कर सकते हैं, और उसके साथ साथ चीज़ों को कंप्लीट करने की कोशिश करें। कुदरत आपको ऐसे वसाइल मुहैया करेगी। आपका लकी स्टोन है पैराडॉट। पैराडॉट होता है सब्ज़ रंग का एक पत्थर, ओलिविन बेस को कहते हैं। आपका लकी चार्म बन रहा है ये चाइनीज़ कॉइन। चाइनीज़ कॉइन ऐसे होता है, राउंड होता है, और इसके अंदर एक स्क्वायर होता है, चौकोर किस्म का। इसके अंदर ये आपके लिए चाइनीज़ कॉइन जो है ये लकी चार्म साबित हो रहा है। आपका जो लकी कलर है वो बन रहा है ब्राउन, हल्का ब्राउन, जिसे हम मिडल में ब्राउन कहते हैं ना, मीडियम ब्राउन, वो बन रहा है। और आपका जो डिवाइन मैसेज है वो कह रहा है मुसाफिरों की खिदमत करें। जैसे पनाहगाहें बनी होती हैं, मुसाफिर गाहें बनी होती हैं, वहाँ खाना पहुँचा दीजिए, किसी की खिदमत कर दीजिए, किसी को कपड़े दे दीजिए, जो आप कर सकते हैं वो चैरिटी कर दीजिए। पनाहगाहों में या मुसाफिर खानों में आप खुद अपनी मंजिल पे पहुँचने की कुदरत आपको खुद ही आपकी मंजिल पर पहुँचा देगी। अब मूव करते हैं जेमिनी की तरफ। पहले हमारे जेमिनी दोस्तों के लिए ये जो हफ़्ता है ये बहुत इम्पैक्टफुल हफ़्ता है, क्योंकि एक तो जो आपका रूलर है वो 29 को रेट्रोग्रेड हो गया। स्टेशन था आपके सेकंड हाउस में, स्टेशन था, और आपके सेकंड हाउस में यानी कि कैंसर में वो रेट्रोग्रेड था। वहाँ पे सन भी था, जुपिटर भी था, और वहाँ पर वो रेट्रोग्रेड है 13 जून से। अब स्टेशन है, और अब इस हफ्ते वो कैंसर में आकर तो रेट्रोग्रेड हो गया, टाइम शुरू हो गया। मैंने आपको पिछले हफ्ते कहा था, 2 हफ्ते से कह रही थी 13 जून से लेकर तो 28 जून तक अपना सारा काम प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि ना उसके बाद फिर हर चीज़ जो है ना वो मैसअप और गड़बड़ हो जाएगी। सो वो वीक स्टार्ट हो गया, मरकरी रेट्रोग्रेड हो गया, और उस पर जो सेपरेट हमने वीडियो बनाई है उसको आप देख लीजिएगा, बिकॉज दिस इज़ समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद एक और इस हफ्ते की सिग्निफिकेंट बात ये कि जो जुपिटर है वो आपके सेकंड हाउस से निकलकर आपके थर्ड
हाउस यानी कि आ गया लियो में। अब आपका जो मसला है वो कुछ थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो जाता है, इसकी ध्यान रखिएगा। और उसके साथ ख़ास तौर पे जो 29 है जहाँ पूरा चांद होगा, वो टाइम आपके लिए एक ख़ास टाइम है जहाँ पर आपने बहुत केयरफुल रहना है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये होना है आपके 8वें घर में कैप्रिकॉर्न में। सो दैट इज़ द डे जब आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल होने की ज़रूरत है। और उसके साथ साथ 3 जुलाई को कंजंक्ट होना है आपके अपने घर में मार्स ने और यूरेनस ने। ये जो कंजंक्शन आपके अपने घर में होने जा रही है 3rd और 4th जो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। इस हफ्ते का हर दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस दिन आपके अंदर बगावत भी आ सकती है, आपका लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है, आप लोगों को एक शट अप कॉल भी दे सकते हैं, छोटी सी बात बहुत बड़ी भी बन सकती है। और ये भी हो सकता है कि आप हर किसी से अपने आप को गुस्सा बहुत ज़्यादा महसूस करें, क्योंकि फर्स्ट हाउस है ना जहाँ पे एक्शन यानी कि मार्स और बगावत यानी कि यूरेनस, ये दोनों साथ कंजंक्ट करेंगे और आपके अंदर वो एनर्जी पैदा होगी कि आपको लगेगा आपको हर चीज़ तलपट कर देनी चाहिए, इसको इधर से, इसको इधर से, उसको आप कंट्रोल कीजिए, क्योंकि आपको अदरवाइज इंसोम्निया यानी नींद का प्रॉब्लम आ जाएगा, स्लीप डिस्टर्बेंस आ सकती है, रेस्टलेसनेस आ सकती है, एंग्जाइटी का अटैक आपका आ सकता है। सो इसका क्योंकि साथ चढ़ता हुआ चांद भी है ना और पूरा चांद भी है इस हफ्ते, लिहाजा इसकी आपने पूरी ध्यान करनी है। और एक बात अवॉइड कीजिएगा गॉसिप को, बिला वजह की जो गॉसिप, इर्द गिर्द बात, स्कैंडल, ये वो, आप इसे बाज नहीं रह सकते, बिकॉज़ आपका काम ही कम्युनिकेशन है, आप हैं ही क्यूरोसिटी। तो आपकी जो क्यूरोसिटी है वो कई गुना इस हफ्ते बढ़ सकती है। बट एट द सेम टाइम आपका रूलर रेट्रोग्रेड है, हर चीज़ उल्टी पड़ जाएगी, लिहाजा क्यूरोसिटी जो है उससे आप बचें, पीसफुल रहें। मैं आपको बिल्कुल उसका ऑपोजिट बता रही हूँ जो आप करने जा रहे हैं या जो सितारे कह रहे हैं, आपने उसके बिल्कुल ऑपोजिट अपने आप को पीसफुल रखना है, रिलैक्स रखना है, चिल करना है और लोगों के कामों में नहीं पड़ना, लोगों के मसलों में नहीं पड़ना, वरना आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। और उसके बाद आपने अगर आप दोस्तों के साथ टाइम गुजार लेते हैं तो दैट इज़ मच बेटर। और नए दोस्त बनाएं इस हफ्ते, कोशिश करें नए ऐसे दोस्त बनाएं जो बड़े वो हो, पुरसुकून किस्म के लोग नहीं होते जिनके साथ आप घंटों बैठकर कैरम बोर्ड भी खेल सकते हैं, शतरंज भी खेल सकते हैं और कश्ती चला सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें आपको इस हफ्ते में चाहिए। और उसके साथ आपका ये जो चीज़ है ये आपकी भी काफ़ी दिन तक चलनी चाहिए। बहरहाल इस हफ्ते में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो दिखाई दे रही है वो ये कि आपने अपने बहन भाइयों के साथ, अपने या जो दोस्त हैं जिन्हें बहन भाइयों की तरह, उनके साथ आपने रूड नहीं होना। तो आपका मूड कुछ ऐसा है कि जहां आप रूड हो सकते हैं, यानी कि आप रेड लाइंस क्रॉस कर सकते हैं, लोगों को हर्ट कर सकते हैं। सो बी केयरफुल ऑन दैट। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि हालात जैसे भी हों, जो भी हों, फैसले आपके हक़ में होंगे और आपने एक काम करना है कि आपने तासुब नहीं करना, प्रेजुडिस नहीं करनी। कुदरत आपके साथ है, आपके जो भी फ़ैसला है वो आपके हक़ में रहेगा। आपकी नेगेटिव एनर्जी के एरिया, होशियार रहिएगा लोगों से, जो जितना प्यार आपसे जताएगा शायद वो उतना बड़ा धोखा आपको देना चाहेगा। आपकी लव वाइब में बहुत तेज़ी है, दो मोहब्बत एक टाइम पे हो सकती है या आप किसी और तरफ भी अट्रैक्ट हो सकते हैं। लव की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत, अगर आप सिंगल हैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव दिखाई देती है। आपका लकी नंबर है 4444। 44 एक 4 ही नहीं मान होता, तो जब 4 डबल होकर आ जाए तो ये कहता है अपने माहौल को थोड़ा सा काम डाउन रखना। लेकिन 4 आपके लिए लकी साबित होगा। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन है वो बन रहा है ग्रीन, लश ग्रीन ओनेक्स। ये वैसे भी आपका अदरवाइज भी लकी स्टोन है। आपका जो लकी चार्म बन रहा है इस हफ्ते वो बन रहा है त्रिशूल। त्रिशूल एक ये जो त्रिशूल होता है ना, ये सिंबल होता है समंदरों को काम डाउन करता है। इसको बड़ा मिसअंडरस्टैंड किया गया है, लेकिन ये जो 18 मुँह वाला खंजर होता है ये बुनियादी तौर पर सुकून लेकर आता है। समंदर में जब तूफ़ान आता है तो ये उसका सिंबल है कि इससे वो पुरसुकून हो जाता है। आपका जो लकी कलर है वो आइवरी बन रहा है। आइवरी होता है जिसे हम हाथी दांत का रंग भी कहते हैं। तो आइवरी कलर जो है, हाथी दांत का रंग, सफ़ेद में हल्की सी ब्राउन की आमेज़िश, वो
آئیوری IVORY. آپ کا جو ڈیوائن میسیج ہے وہ کہہ رہا ہے کسی کی تعلیم کا ذمہ اٹھا لیں یا کسی کی تعلیم میں مدد کر دیں. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ہمارے جو کینسر دوست ہیں ان کے لیے یہ جو ہفتہ ہے 28 سے 5 جولائی تک کا جو یہ ہفتہ ہے یہ بہت سالڈ ہے. پہلی بات کہ اس ہفتے میں آپ کی جو سب سے میجر سچویشنز ہیں آپ کی زندگی میں جو موسٹ امپیکٹ ہو رہے ہیں سائنز، ان میں ایک سائن آپ کا بھی، کیونکہ ایک تو آپ کے گھر میں مرکری جو اسٹیشن تھا وہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا 29 کو جب وہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا تو چیزیں ہم اس پر سیپریٹ بات کر چکے ہیں. مرکری ریٹروگریڈ پر اس کو دوسرے چینل پر دیکھ لیجیے گا کہ مرکری ریٹروگریڈ آپ کو کیسے امپیکٹ کر رہا ہے، ساری دنیا کو کیسے کر رہا ہے، کیونکہ یہ جو ہوتا ہے یہ چیزوں کو کمیونیکیشنز کو رول کرتا ہے. سو آپ کو بہت زیادہ وہاں پر احتیاط کی ضرورت ہے. سو یہ سلسلہ اس ہفتے شروع ہو جائے. اس کے بعد ایک کینسر ایرا تھا 13 مہینے جو جوپیٹر تھا وہ آپ کے گھر میں رہا، اور اس ہفتے 29 کو جوپیٹر نے آپ کے گھر سے نکل جانا ہے. آپ کے گھر سے نکل کر آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں آ جانا ہے، یعنی کہ فائنانسز کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا. لیکن اب بھی آپ کو کنٹرول کرنا ہے. یہ ہفتہ جو ہے یہ ہفتہ اس میں یہ احتیاط ہے کہ آپ نے کسی بھی چیز کو فوری طور پہ کوئی ڈیسیشن نہیں لینا. ایون اگر آپ ٹریول بھی کرنا چاہتے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر بھی جانا چاہتے ہیں، تو اس کے بارے میں بہت زیادہ سوچیے گا. آپ کا جو رولر ہے وہ چڑھتا چاند، آپ کا اس پورا چاند جو اس مہینے کا پورا چاند ہے وہ آپ کے 7ویں گھر میں یعنی کہ کیپریکارن میں ہے. سو کیپریکارن میں پورا چاند ہوگا 29 یا 30 کو، 29-30 کو پورا چاند ہوگا. یہ جو 2.5 دن ہیں پورے چاند کے، یہ 29 30 یہ 2 دن ایسے ہیں جب آپ اپنے آپ کو بالکل ہائبرنیشن میں لے جائیے اور اپنے آپ کو انگزائٹی سے، اینکشس ہونے سے، مس انڈرسٹینڈ کرنے سے، رشتے توڑنے سے، تعلقات توڑنے سے، لوگوں سے ناراض ہونے سے، اس طرح کی ساری سچویشن سے اپنے آپ کو بچائیے گا. یہ ہفتہ جو ہے یہ ہفتہ آپ کے لیے تھوڑا سا ایسا ہے کہ جہاں اچانک آپ کچھ بنا بھی سکتے ہیں، اچانک کچھ توڑ بھی سکتے ہیں. اینڈ آئی ووڈ ایڈوائز کہ نہ توڑیں نہ بنائیں، گزر جانے دیں. گو ود دا فلو کرنے کی کوشش کریں، کوئی امپلسو ڈیسیشن نہ لیں، اور خاص طور پہ پرسنل اور فائنانشل یہ ڈیسیشن آپ نے نہیں لینے. اور اس کے بعد یہ جو 4 ویکینڈ ہے، ایک آپ کا جو ہے آپ کا رولر وہ پورا چاند آپ کے 7ویں گھر میں، اور اس کے ساتھ 7 میں سے پھر وہ 8ویں میں چلا جائے گا، اور اس کے بعد پھر یورینس اور مارس کنجنکٹ کریں گے آپ کے 12ویں گھر. سو لیٹ دس ویک پاس، لیٹ یور سیلف بی ایٹ پیس، ورنہ آپ انگزائٹی کا شکار ہو جائیں گے. آپ کی اس ہفتے کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو ایسی جگہ سے مدد ملے گی جہاں سے آپ نے گمان بھی نہیں کیا تھا. اگر آپ کسی مسئلے میں پھنسے ہیں، کیونکہ لوگ جو ہیں آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے لوگوں نے ہاتھ میں تلواریں پکڑ لی ہیں اور آپ کو مسئلوں میں پھنسانے کی تیاری کر لی ہے. لیکن قدرت آپ کی ایسے مدد کرے گی کہ لوگ جو ہیں آپ کو وہاں سے مدد آئے گی جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. آپ کی جو لو وائب ہے اس میں سمجھ لیجئے تھوڑا سا پاز ہے، پاز کی انرجی آ رہی ہے. مے بی وہ بہتر ہے پاز، جتنا پاز آپ جس چیز میں پاز لیں گے وہی آپ کے لیے بہتر ہوگا. آپ کا لکی نمبر ہے 66 16 از ویری لکی، اور 66 جو ہے یہ بہت زیادہ لکی ہوتا ہے. یہ ہیلنگ کا نمبر ہے، یہ آپ کو ہیل کرتا ہے، یہ آپ کو مدد کرتا ہے. آپ کا جو لکی سٹون ہے وہ بن رہا ہے کالا ترملین، بلیک ترملین. یہ اگر بلیک ترملین آپ کو ایگ کی فارم میں مل جائے یا راؤنڈ فارم میں مل جائے جیسے پورا چاند ہوتا ہے، تو یہ آپ کے لیے جب کیونکہ آپ کو اکثر ڈپریشن کا ایشو ہوتا ہے، تو یہ اس سلسلے میں آپ کے لیے بہت آل ٹائم آپ کے لیے لکی رہے گا. آپ کا لکی چارم بن رہا ہے پرپل رنگ کا کھلا ہوا پھول. اگر آپ کو نیچرل مل جائے پرپل یعنی جامنی کاسنی رنگ کا ایک پھول جو کھلا ہوا ہو، وہ آپ کا لکی چارم ہے. آپ کا لکی کلر ہے کیمل کلر، اونٹ کا رنگ جو ہوتا ہے کیمل کلر. کیمل کلر کی کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ یہ آپ کے اندر نا
جیسے ایک ریزیلینس پیدا کرتا ہے. اس کی کوالٹی یہ ہے کہ آپ کو آپ کے اندر جسے ہم برن براؤن بھی کہتے ہیں، وہ کیمل کا جو خاص کلر ہوتا ہے، یہ اپنے ساتھ پیس لے کر آتا ہے، گراؤنڈنگ انرجی لے کر آتا ہے، آپ کو اڑنے نہیں دیتا ہواؤں میں پتوں کے ساتھ. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کا اس ہفتے قدرت یوں آپ سے وابستہ ہے کہ ہر آپ کا دشمن آپ کے لیے خیر کا وسیلہ بن جائے گا. آپ کا کاموں میں رکاوٹیں ہی آپ کی منزل کی سیڑھیاں ثابت ہوں گی. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. سو جوپیٹر تو آگے آپ کے گھر میں آپ کا ایرا شروع، لیکن اس کے ساتھ اس ہفتے مرکری نے آپ کے 12ویں گھر میں کیپریکارن میں آپ کے 12ویں گھر میں کینسر میں ریٹروگریڈ ہو جانا ہے. جب وہ کینسر میں ریٹروگریڈ ہو گیا، یعنی 12ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہو گیا، اور وہاں پر سن بھی موجود ہے، آپ کا اپنا رولر موجود ہے، تو واٹر انرجی ڈومینیٹ کرے گی. اپنے گھر میں جوپیٹر آ گیا، فائر انرجی ڈومینیٹ کرے. سو آپ کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ کافی زیادہ اسٹرانگ ہونے جا رہا ہے، اور پورا چاند آپ کے 6ٹھے گھر میں کیپریکارن. تو اس ہفتے کی جو وائب ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ جہاں آپ کو یہ ہفتہ ایک آندھی جیسا ہفتہ ہے ساری دنیا کے لیے. آپ سمجھ لیں دنیا میں ایک آندھی چل رہی ہے. 4 تاریخ کو یورینس اور جو مارس ہیں یہ بھی کنجنکٹ ہو رہے ہیں آپ کے 11ویں گھر میں، اور اس ہفتے میں مارس بھی آ گیا آپ کے جیمنائی میں، یعنی کہ آپ کے 11ویں گھر میں. سو ایک آندھی ٹائپ ہفتہ ہے یہ. اس میں انسان جتنا زیادہ اپنے آپ کو سیف رکھ سکے اتنا زیادہ سیف رکھنا ہی بہتر ہوتا ہے. بہرحال آپ کے لیے ایک نئے دور کا، ایک نئے وقت کا آغاز ہو رہا ہے، ایک نئے ایرا کا آغاز ہو رہا ہے آپ کے لیے اس ہفتے میں، اور بہت ساری پازیٹیوٹیز بھی ہیں. لیکن آپ نے بہرحال ابھی اپنے آپ کو بہت زیادہ محتاط رکھنا ہے. مرکری کا ریٹروگریڈ ہونا ہم ایک اور ویڈیو میں ڈسکس کر چکے ہیں پھر دوسرے چینل پر، کیونکہ مرکری ریٹروگریڈ 12ویں میں ہو اور آپ کے اپنے گھر میں جوپیٹر آ جائے تو ایک کلیش ٹائپ سچویشن پیدا ہو جاتی ہے. آپ نے کلیش کو کنٹرول کرنا ہے اس ہفتے، کہ اپوزٹ چیزیں آپس میں کلیش کریں گی، اس کو آپ نے بہرحال کنٹرول کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے، جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کو ایسی انفارمیشنز ملیں گی جو آدھا سچ آدھا جھوٹ، اس ہفتے میں آپ نے اس چیز کو بھی تھوڑا سا مینوور کرنا. کسی بھی چیز پر آپ نے یقین نہیں کرنا، کیونکہ آپ کو ایسے خبر دی جائے گی، جھوٹ کو اتنا سجا سنوار کے پیش کیا جائے گا کہ آپ کو لگے گا کہ یہ 100% ٹھیک بات. اتنا زیادہ اس ہفتے آپ جھوٹ پر یقین کر سکتے، لیکن جھوٹ پھر جھوٹ ہوتا ہے تو ایکسپوز ہوتا ہے، لیکن جب وہ ایکسپوز ہوتا ہے تو کافی دیر ہو جاتی ہے. سو آپ نے انگزائٹی جو ہے نا اس کو اگنور کرنا ہے. اس ہفتے کو آپ نے تھوڑا سا اگر انجوائے کر کے گزاریں اور بہت زیادہ اس میں کوئی ایونٹ فل چیزیں کرنے کی کوشش نہ کریں، کوئی بڑے ڈیسیشن لینے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ اس ہفتے کی جو انرجی ہے یہ آپ کے لیے کافی حد تک تھوڑی سی سلائٹلی اینکشس کر دینے والی ہے. آپ کا جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ قدرت آپ کو آپ کے ہر مسئلے کا حل پرووائڈ کرے گی. آل یو نیڈ ٹو ڈو اس کہ آپ قدرت کے ساتھ رابطہ کریں، میڈیٹیٹ کریں، سوچیں، تھوڑا سا سوچیں گے آپ تو بڑے سے بڑے مسئلے کا حل قدرت آپ کو فراہم کر دے گی. اور یہ بہت بڑی پازیٹیو انرجی. نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کوئی ماضی کا کیس کھل سکتا ہے، کوئی ایسی بات اوپن ہو سکتی ہے جو آپ نے چھپا کر رکھی ہو، کوئی راز کھل سکتا ہے، کوئی ایسی باتیں دنیا کے سامنے آ سکتی ہیں جو آپ نہیں چاہتے کہ دنیا کے سامنے ہے. لو وائب بہت زبردست ہے. ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ لو کو اٹریکٹ کر رہے ہیں، لو دوڑ کے آپ کی طرف آ رہا ہے. سو آپ بھی کوشش کریں کہ اس فوری ڈیسیشن نہیں لینا. بی کیئرفل. آپ کا جو لاکی نمبر ہے وہ ہے 93، 9 and 3. 9 and 3 بہت گڈ اینڈ بہت پازیٹیو نمبر ہوتا ہے. یہ پازیٹیو اینڈنگ کو ظاہر کرتا ہے کہ معاملات جو بھی، جیسے بھی ہم نے دیکھا کہ قدرت آپ کو ہر مسئلے کا حل فراہم کر رہی ہے، تو 93 اسی چیز کو انہانس کرتا ہے کہ آپ
کا جو مسئلے ہیں انہیں آپ بہت احسن طریقے سے سولو کر سکتے ہیں. آپ کا لکی سٹون جو ہے وہ بنتا ہے بلڈ سٹون. بلڈ سٹون ہوتا ہے گرین اینڈ ریڈ کلر کا ایک پتھر، اور یہ ہمیشہ آپ کے پاس ہونا بھی چاہیے. آپ کا لکی چارم بن رہا ہے ترازو، جس کے دونوں پلڑے برابر ہوں. بیلنس، کیونکہ آپ کا دل اور دماغ دونوں میں آپ کو اس ہفتے بیلنس کی ضرورت ہے، کیونکہ بیلنس کے بغیر جو ہے نا وہ تھوڑا سا یا تو آپ دل کے راستے پہ بہت آگے نکل جائیں گے، دماغ کے راستے پہ بہت آگے نکل جائیں گے. سو یو نیڈ اے بیلنسنگ انرجی ہر چیز. تو تھوڑا سا توازن جو ہے اس کو قائم رکھیے. آپ کا جو لکی کلر ہے وہ بن رہا ہے کیرامل. کیرامل جلی ہوئی چینی کا جو رنگ ہوتا ہے، سو دیٹ از یور لکی کلر کیرامل. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے راستہ اگر بہت الجھا محسوس ہو تو اپنے بجائے دوسروں کے راستوں میں آسانیاں پیدا کرنا، اڑتے پرندوں کو باجرا دینا، زمین پر رینگتے کیڑوں کو چینی ڈالنا، سارے مسئلے خود حل ہوں گے. راستے سے رکاوٹیں اپنے آپ دور ہوں گی. یا موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ہمارے ورگو دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے 28 سے لے کر تو 5 جولائی تک کا یہ ہفتہ بہت ساری چیزوں کے ساتھ آ رہا ہے آپ کی زندگی. اور پہلی بات تو آپ کے لیے یہی ہے کہ جو مرکری ہے وہ 29 تاریخ کو آپ کے 11ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہو جائے گا. آپ کا رولر اور سن بھی وہیں ہے. سو 11واں گھر جو ہوتا ہے یہ ہوتا ہے ہوپس اینڈ ایکسپیکٹیشنس کا، خوابوں کا، دوستوں کا اور آپ کی ٹیم کا. وہاں آپ کے رولر کا ریٹروگریڈ ہونا آپ کے لیے بہت زیادہ سگنیفیکنٹ ہے. لہٰذا اس ہفتے میں نے آپ کو لاسٹ ویک بھی وارن کیا تھا کہ جو کرنا ہے کر لیں، چیزوں کو سیٹل کر لیں جگہ پر. اب جو ٹائم ہے وہ ری وزٹ کرنے کا، 23 جولائی تک معاملات کو اینالائز کرنے کا ہے، ری وزٹ کرنے کا ہے، خود کو سلو ڈاؤن کرنے کا ہے، اور ٹائم شروع ہوتا ہے اب. اس کے بعد اس ہفتے کی ایک اور اہم بات یہ کہ 11ویں گھر میں جو جوپیٹر آپ کے 12ویں گھر میں آ جائے گا. جوپیٹر نے لیو میں آ جانا ہے 1 سال کے لیے، اور اس ہفتے وینس جو ہے وہ اس کے ساتھ ہے 12ویں گھر میں. سو دونوں کا ایک گھر میں ساتھ ہونا وینس اور جوپیٹر کا، اس کو ہم ایک گڈ لک ٹائم کہتے ہیں. 12واں گھر یعنی کہ ہیلنگ. جو معاملات آپ کے اندر گڑبڑ ہیں، کوئی بیماری ہے، کوئی پریشانی ہے، اس کے لیے یہ ہفتہ بہت امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے. ہیلنگ کا ہفتہ ہے یہ. آپ اپنے دماغ کو، دل کو، دماغ کو، جسم کو، روح کو، جہاں پر آپ کو بیماری ہے وہ ہیل ہو سکتی ہے. اس کے بعد اس ہفتے پورا چاند جو ہے وہ آپ کے 5ویں گھر میں ہے. پورا چاند ہوگا، اس نے ہونا ہے، پورے چاند نے 29 کو اور 28 28 29 جو اس ہفتے کی ہیں، 29 30 کر لیجئے. یہ رومانس کے حوالے سے، لو کے حوالے سے، اولاد کے حوالے سے، بچوں کے معاملات کے حوالے سے بہت اہم دن ہو سکتے ہیں. پھر آپ کا جو اس ہفتے کی 4 تاریخ ہے، 1 جولائی سے 5 جولائی تک، ویسے تو 11 جولائی تک بہت اہم ہے کاروباری معاملات، کیونکہ آپ کے 10ویں گھر میں اس ہفتے میں مارس آ جائے گا. مارس نے یورینس کے ساتھ جیمنائی میں ہونا ہے. سو ڈونٹ میک اینی ریش ڈیسیشن. کوئی بھی اچانک فیصلہ اس ہفتے میں مت کیجیے گا. کام، کاروبار، کریئر کو لے کر چیزیں جو ہیں یہ ڈسٹربنگ ہو سکتی ہیں. اور ویسے بھی جب مرکری ریٹروگریڈ ہے تو آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی رسک لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مہینہ ایسا ہے جیسے آندھی نہیں چلتی، بہت تیز ہوائیں، بہت تیز قسم کی سچویشن ہوتی ہیں، کیونکہ آگ اور پانی کا کھیل ہے سارے ہفتے میں. سن کی جو لیو کی اور کینسر کی انرجیز امپورٹنٹ ہے. سو بی ایز کیئرفل ایز یو کین. آپ کا جو پازیٹیو انرجی ہے اس ہفتے کی وہ بہت ہی پازیٹیو ہے. بیلنس کر لیں گے آپ. جتنا مرضی تیز آندھی طوفان چلے، جتنا مرضی تیز بارش ہو، قدرت آپ کے ساتھ ہے. آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. کوئی چیز، کوئی مرحلہ، کوئی مسئلہ آپ کے لیے تکلیف یا پریشانی کا باعث نہیں ہو سکتا. نیگیٹو انرجی آپ کو لوگ باندھنے کی کوشش کریں گے، آپ کو ریسٹرین کرنے کی کوشش کریں گے، روکنے کی کوشش کریں گے. آپ
کو جیسے آپ کے پر باندھنے کی کوشش کرے. لو وائب بہت زبردست ہے. ایسا لگتا ہے کہ جیسے لو میں آپ اپنی لو لائف کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اس کو انجوائے کر رہے ہیں, اس میں خوشی محسوس کر رہے ہیں. آپ کا جو اس ہفتے کا لکی کلر ہے, لکی نمبر ہے, وہ بن رہا ہے 2. 2 نمبر جو ہوتا ہے نا, یہ کہتے ہیں برداشت, ہمت. اس کا سائن, اس کا جو رولر ہے وہ ہے مون. سو آپ نے برداشت کرنا ہے اور اپنی انٹیویشن, چھٹی حص جو آپ کو کہتی ہے, اس کو آپ نے سننے کی کوشش کرنی ہے. آپ کا اس ہفتے کا جو لکی سٹون بن رہا ہے وہ بن رہا ہے کلیئر کوارٹز. کلیئر کوارٹز ایسا پتھر جس کی آپ آر پار دکھائی دیتا ہو. آپ کا جو لکی چارم ہے اس ہفتے کا, وہ لکی چارم آپ کا بن رہا ہے, دس از انار. انار جو ہے یہ آپ کا لکی چارم ہے. انار جو ہوتا ہے اس میں اپرچونیٹیز ہوتی, اور یہ بگڑے کام جو ہے یہ اس سے ٹھیک ہو جاتے. اور پھر ہیلنگ جو ہے وہ انار کا سمبل ہے. اور یہ ہفتہ جو ہے اس میں آپ کو یہ ساری انرجیز واپس چاہیے. آپ کا جو لکی کلر بن رہا ہے اس ہفتے کا, وہ بن رہا ہے یہ جیسے جس کو ہم ڈیپ گرین کہتے ہیں, گہرا سبز. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے, ایک غلط شخص سے ملا دھوکہ 10 صحیح لوگوں پر اعتماد کی راہ میں رکاوٹ بن جاتا ہے. اپنے دل کو محبت کے لیے کھولیں اور لوگوں پر احسان کریں, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں, رب سے رابطہ کریں اور جانوروں کو سبز چارہ ڈالیں. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ہمارے لبرا دوستوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے جسے کہتے ہیں 28 جون سے لے کر تو 5 جولائی تک کا, یہ بہت اہم ہفتہ ہے آپ کے لیے. سب کے لیے اہم ہے لیکن آپ کے لیے بہت اہم ہے, کیونکہ آپ کی زندگی میں تھوڑی سی اس ہفتے میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے ذہنی ہلچل بہت زیادہ ہے. ذہنی ہلچل بہت زیادہ ہے اور سوچیں بہت زیادہ ہیں. اس ہفتے نے ایک ٹرینڈ سیٹ کرنا ہے اگلے پورے مہینے کا بھی اور اگلے پورے سال کا بھی آپ کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مارس, جس کو ہم واریر کہتے ہیں, مارس جو ہے وہ 28 جون کو آ جائے گا جیمنائی میں. اور جیمنائی بنتا ہے آپ کا 9واں گھر, یعنی کہ آپ کے انٹرنیشنل ٹریول کا, آپ کے ایجوکیشن کا, آپ کے ورلڈ ویو کا. سو وہاں پر تیزی سے تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی. یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل دس ویک اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں, اسپیشلی اگر آپ انٹرنیشنل ٹریول کر رہے ہیں, تو پھر آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے ہر طرح کی. آپ لیٹ ہو سکتے ہیں, آپ جلدی میں کاغذ گھما سکتے ہیں, کچھ بھی گڑبڑ ہو سکتی ہے. سو بی ویری کیئرفل آن دیٹ. اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ سے اگر کوئی انٹرویو ہوا ہے, کوئی آپ نے پریزنٹیشن دینی ہے, کوئی انٹرویو ہے, اس میں آپ نے گاسپ سے بچنا ہے, بیکار کی باتوں سے بچنا ہے. جسٹ سے یس اور نو, بلیک اینڈ وائٹ. جتنا کم آپ گفتگو کریں گے اتنا آپ کے لیے بہتر رہے گا, کیونکہ ہو سکتا ہے اس ہفتے آپ کی باتوں سے احمد یہ چلا جائے کہ آپ ادھر ادھر کی کر رہے ہیں اور کام کی باتیں نہیں کر رہے. پھر ایک اور بہت اہم چیز جو آپ کے 10ویں گھر کے حوالے سے ہے کہ مرکری جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا کیپریکارن میں. 10واں گھر ہوتا ہے زندگی میں موجود تمام مردوں کا اور اسٹیٹس کا, ریپوٹیشن کا, اس کو ہم باپ کا گھر کہتے ہیں, آپ کے اسٹیٹس کا. وہاں پر مرکری ریٹروگریڈ ہو جائے گا اس ہفتے 23 تک. یہ اس پر ہم علیحدہ پروگرام بنا چکے ہیں, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوسرے چینل پر, اور سن بھی وہیں ہے. سو مرکری ریٹروگریڈ ہونا, سن کا وہاں موجود ہونا اور 10واں گھر. سو ہر معاملہ جس کا تعلق مردوں سے ہو آپ کی زندگی میں موجود, اور کام اور کاروبار سے, اس کے بارے میں محتاط رہیے گا. اس کے بعد پھر 29 کو ہی پورا چاند آتا ہے آپ کے 4تھے گھر میں. گویا کہ آپ سمجھ لیجئے کہ زندگی جو ہے اس میں آپ کے گھر کے معاملات سپاٹ لائٹ میں آ جائیں گے. آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جو پورے دن, پورے چاند کے دن ہیں 29, 30,
اور آپ 31 بھی کر لیجئے، 1 جولائی بھی کر لیجئے. یہ جو دن ہیں ان دنوں میں آپ نے گھر کے معاملات کو گھر کے اندر ہی کنٹرول کرنے کی کوشش کرنی ہے. باہر معاملے نکلے تو پھر بہت ساری چیزیں باہر نکل جاتی. اینڈ پھر سال کا ایک بڑا ایونٹ جو پورے سال کی جو انرجی ہے یا پیٹرن ہے اس کو سیٹ کرنے جا رہا ہے، وہ بھی اسی ہفتے ہوگا. یعنی کہ جوپیٹر جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا آپ کے جوپیٹر گھر بدلے گا اور وہ آپ کے 10ویں گھر سے آپ کے 11ویں گھر میں آ جائے گا. آپ بیسیکلی ہیں ایئر سائن، اور اس وقت اس ہفتے کی جو انرجی ہے نا وہ آگ اور پانی ہے، اور اس پورے مہینے کی انرجی بھی آگ اور پانی ہے. سو یہ آپ کے لیے تھوڑا سا سٹریسفل ضرور ہوتا ہے. اگر انرجی ایئر انرجی کم ہو، وائب کم ہو، تو آپ کے لیے سٹریسفل ضرور ہوتا ہے. پھر اس کے بعد 3، 4، 5 تاریخ جو اس ہفتے کی ہے اس میں آپ کے 9ویں گھر میں مارس اور یورینس جو ہے یہ کنجنکٹ کریں گے. لہٰذا یہ ایک ایسا ہفتہ ہے جس میں آپ نے ان چیزوں کو جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، آپ 10ویں گھر کے معاملات، 9ویں گھر کے معاملات، ان کی احتیاط کرنی ہے. اور گھریلو جو معاملات ہیں کہ اپنے گھر کی باتیں جو ہیں وہ آپ نے باہر نکلنے نہیں دینی، وہ آپ کے لیے تھوڑا سا ڈسٹربنگ ہو جائے گا. آپ کی پازیٹیو انرجی، لو، کیئر اور بگ اپرچونٹی. آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ الزام، آپ پر جھوٹے الزام اور آپ کی باتوں کا غلط مطلب نکالنا. لو وائب جو ہے دیٹ از ویری اسٹرانگ، یو مائٹ بی فالنگ ان لو. اور آپ کا جو وینس نے تو بھی 11ویں گھر میں، سو دیر از اے ویری اسٹرانگ وائب آف لو. آپ کا اس ہفتے کا لاکی نمبر ہے 42. 42 4 and 2 آپ کے لیے لاکی ثابت ہوں گے. اور جب یہ اکٹھے آتے ہیں تو یہ اپنے ساتھ فائنانشیل ڈسپلن کو کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو فائنینشلی ڈسپلن رکھیے. ہو سکتا ہے کہ 10ویں گھر میں مرکری کے اچانک ریٹروگریڈ ہونے کی وجہ سے آپ کوئی میجر رانگ فائنینشیل ڈیسیشن کر لیں. اپنے آپ کو فائنینشلی بہت ڈسپلن رکھیے گا. اس ہفتے کا آپ کا جو لاکی سٹون بن رہا ہے وہ ایمیتھسٹ بن رہا ہے. ایمیتھسٹ آپ کا لاکی سٹون بن رہا ہے. اور آپ کا جو لاکی چارم بن رہا ہے وہ بن رہا ہے فلائنگ وائٹ برڈ، سفید اڑتا ہوا پرندہ. یہ میں نے گولڈن اڑتا ہوا پرندہ لگا ہے. یہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں بیکاز وائٹ اڑتا ہوا پرندہ پیس اور گولڈن اڑتا ہوا پرندہ ہیلنگ. سو آپ جو ہے یہ اڑتا ہوا پرندہ جو ہے جس کے پر پھیلے اور جو کھلے آسمان میں اڑ رہا، وہ آپ کا جو لاکی کلر ہے وہ آسمانی ہے، جس کو ہم آسمانی رنگ، نیلا جو آسمانی رنگ ہوتا ہے وہ آپ کا لاکی کلر بن رہا ہے. آپ کا جو ڈیوائن میسج بن رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اپنے آپ کو غرور اور تکبر سے بچانے کی کوشش کرنا. اپنا ٹیسٹ کریں کہ آپ کے اندر تکبر کتنا ہے. کسی غریب کے ساتھ، کسی اپنے سے بہت کم حیثیت والے انسان کے ساتھ اپنی کمیونیکیشن دیکھیے گا اور دیکھیے گا کہ کہیں تکبر تو آپ کے اندر بلڈ نہیں ہو رہا. دس ہول ویک آپ نے اس کو چیک کرنا ہے اور اپنے تکبر کو کنٹرول کرنے کی، یا اگر ہو سکتا ہے کہ وہ اناٹینڈڈ بہت بڑھ گیا ہو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ مچھلیوں کو دانہ ڈالیے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ہمارے اسکارپیو دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے 28 سے لے کر تو 5 جولائی تک کا بہت امپورٹنٹ ہفتہ ہے، کیونکہ یہ ہفتہ ٹرینڈ سیٹنگ ہے. اس میں بہت ساری چیزیں تبدیل ہونے جا رہی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے 28 تاریخ کو اس ہفتے کی آپ کا رولر گھر بدلے گا. آپ کے رولر نے گھر بدلنا ہے، مارس نے گھر بدلنا ہے، اور مارس نے آ جانا ہے آپ کے فرسٹ ہاؤس میں. اور مارس کے فرسٹ ہاؤس میں آنے کی وجہ سے آپ کی زندگی، اور یہاں پہ یورینس پہلے سے ہی ہے، سو ایک زندگی کا ایک 11 اگست تک ایک پیٹرن چل پڑے گا. اس پر ہم الگ سے ویڈیو کر چکے ہیں، لہٰذا بہت بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد مرکری ریٹروگریڈ ہو جائے گا آپ کے 9ویں گھر میں. مرکری کا 9ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہونا بنتا ہے ایک سیریس میٹر ہے، پورے مہینے کی کہانی ہے. اس پر ہم نے الگ سے ویڈیو کر لیا، آپ ادھر دیکھ لیجیے گا. لیکن یہ پورے مہینے کی کہانی ہے، 23 جولائی تک کی کہانی ہے، اور اس میں چیزوں کا
میس اپ ہونا ہے. 9ویں گھر کے معاملات خاص طور پر اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں اور انٹرنیشنل ٹریول کر رہے ہیں تو اس کو آپ نے دھیان میں رکھنا ہے. پھر اس ہفتے کی ایک اور بات یہ ہے کہ جوپیٹر آپ کے 10ویں گھر میں آ چکے. گڈ نیوز فار یو کہ اس ہفتے جو ہے 9 کو جوپیٹر نے آپ کے 10ویں گھر میں آ جانا ہے. 10ویں گھر میں آنے کے بعد آپ کا کریئر، کام، آپ کا جتنا بھی مردوں کے حوالے سے 10واں گھر کا مطلب ہوتا ہے کہ دا مین، فادر، آپ کے زندگی میں موجود ان سے وابستہ جو ہے معاملات وہ سیٹل ہوں گے. یعنی کہ ایک گرینڈ ایرا آف یور ریپوٹیشن، اسٹیٹس، فائنانسز وہ شروع ہو رہا ہے اس ہفتے میں. اور اس کے بعد آپ کا جو اس ہفتے کی ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کے رولر کا 3 سے 4 آپ کا رولر مارس اور یورینس جو ہے یہ کنجنکٹ کریں گے. اپنے آپ کو کام رکھیں، کمفرٹیبل رکھیں اور اپنے آپ کو بالکل کیونکہ آپ میں بہت شدت ہے آپ کے اندر. آپ نے اس انٹینسٹی کو، اس شدت کو انڈر کنٹرول رکھنا ہے. ہمارے اسکارپیو دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے اس کا جو پازیٹیو انرجی ہے وہ ہیپینس ہے. خوشی، قدرت آپ کو خوشی سے نوازے گی، یہ ہیپینس ہے. اور نیگیٹو انرجی لوگوں کا دھوکہ ہے جو ہم نے یہاں پر بھی دیکھ لیے. لوگ موقع سے فائدہ اٹھا کر آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے. اینڈ لو وائب از ویری اسٹرانگ. لو وائب از ویری اسٹرانگ. ایسا لگتا ہے کہ اس ہفتے آپ اپنے ٹوئن فلیم سے، اپنے سول میٹ سے یا ریئل لو آف یور لائف سے آپ مل سکتے ہیں. ویری اسٹرانگ لو وائب آفٹر ویری لانگ. میں بھی راہو 5واں گھر چھوڑ رہا ہے. میں بھی گھر چھوڑنے سے پہلے کوئی نہ کوئی ایسا ایونٹ ہو جاتا ہے. میں بھی یہ بات ہو، بٹ لو وائب از ریئلی ویری اسٹرانگ. آپ کا جو لاکی نمبر ہے وہ بن رہا ہے 55، 5 and 5. آپ کا جو لاکی سٹون بن رہا ہے یہ بن رہا ہے بلیک اونیکس. بلیک اونیکس ویسے بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم بن رہا ہے وہ بن رہا ہے مدر ٹرٹل. مدر ٹرٹل یہ ہیڈ اپ، مدر ٹرٹل اور مدر کے ساتھ جو چائلڈ ہے اس کا ہیڈ بھی آپ. دونوں ماں بچہ جو ہیں ان کا ہیڈ آپ، یہ والا آپ کو چاہیے. آپ کا لاکی کلر ہے لیمن. لیمو کا رنگ نہیں ہوتا، ہلکا گرین والا، لائٹ گرین. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ غلط صحیح سے کے بارے میں زیادہ نہ سوچیں. یہ نہ سوچیں یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، غلط فیصلہ نہ ہو جائے. اپنے رب پہ بھروسہ کریں اور قدم اٹھائیے. ہر قدم اپنے رب کے نام سے اٹھائیے اور اس کے ساتھ پانی میں چاول ڈالیے، یعنی پانی کا صدقہ کیجیے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ہمارے سیگیٹیریس دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے 28 جون سے لے کر تو 5 جولائی تک کا، اس میں آپ کے لیے ایک بگ بینگ، بہت بڑی خبر. آپ کا جو رولر ہے جوپیٹر پورے سال بعد 13 مہینے بعد اس نے گھر بدلا اور اس کی سپیڈ بہت تیز ہوئی بھی. جوپیٹر ان یوزولی فاسٹ چل رہا ہے اور آپ کے 8ویں گھر سے نکل کر آپ کے 9ویں گھر میں آ گیا. یعنی اب آپ کے لیے جو کچھ چیزیں تھیں وہ سارٹ آؤٹ ہو گئی ہیں اور اب نئے مسئلے جو ہیں جن کا تعلق آپ کے فارن لینڈ سے ہے. 9ویں گھر کا تعلق آپ کے ورلڈ ویو سے ہوتا ہے، آپ کی انٹرنیشنل ٹریولنگ سے، آپ کی ایجوکیشن سے، پریزنٹیشن سے اور اس طرح کے معاملات سے ہوتا ہے. سو اب ایسا لگتا ہے کہ آپ کی زندگی میں اگر ٹریول رکا ہوا تھا، دوسرے ملک جانا رکا ہوا تھا، تو اب وہ ٹریولز جو ہیں آپ کی زندگی میں ریسٹارٹ ہوتے دکھائی دیتے ہیں اور کامیاب ہوتے دکھائی دیتے ہیں. اس کے بعد آپ کا جو 7واں گھر ہے، آپ کے پارٹنر کا، آپ کے دنیا کے ساتھ کنیکشن کا، جتنے بھی لیگل پارٹنرز ہیں آپ کے، بزنس کی ہوں گے یا پرسنل ہو، وہاں پر مارس آ جائے گا یورینس کے ساتھ اور ان کا کنجنکشن ہوگا 3، 4، 5. یہ بڑے کلوز ہوں گے. سو دیٹ از دا ٹائم جہاں پر آپ اس پر ہم ڈیٹیل میں بات کر چکے ہیں دوسرے چینل پر، لیکن بہرحال چونکہ یہ ایونٹ اس ہفتے کا، اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ اس ہفتے میں جب یہ ایونٹ ہوگا تو آپ نے اپنے لائف پارٹنر کے حوالے سے زندگی کو اس ویک کو گزر جانے دینا. کوئی امپلسو ڈیسیشن، کوئی اہم فیصلہ نہیں کرنا، کیونکہ یہ انرجی جو ہے یورینس اور اس کی مارس کی، یہ توڑنے والی انرجی ہے، چیزوں کو بریک کرنے والی چیزوں میں ایک دم کوئی، جیسے آپ سمجھ لیں کوئی ٹائم بام، کوئی بلاسٹ، اس طرح سے. سو کوئی بھی ڈیسیشن ہے جس کا تعلق آپ کی لائف لیگل رشتوں سے ہے، اس کو آپ پینڈنگ کر دیجئے ٹل
टिल आई थिंक 11 अगस्त, बट इस पर हमने डेट्स के हिसाब से अलग बात कर लिए। तो ये हो जाते हैं आपके इस हफ्ते की हाइलाइट्स। और उसके बाद पूरा चांद आपके सेकंड हाउस में हो रहा है, कैप्रिकॉर्न में। और जब वीक स्टार्ट होगा तो पूरा चढ़ता चांद आपके घर में होगा। फिर आपके घर से निकल के उसने आ जाना है आपके सेकंड हाउस में। सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल अपने फाइनेंशियल मसले मसाइल को लेकर। कोई इम्पल्सिव बाय, बिकॉज चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगी, ये भी ख़रीदना है, ये भी ख़रीदना है, ये भी ख़रीदना है, फैशन बाइंग और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आपको अट्रैक्ट करेंगी। उसका आप देख लीजिएगा। और उसके बाद आपने कोशिश ये करनी है कि आप बिला वजह की जैसे होता है ना, क्यूरोसिटी में ना पड़े। बिला वजह के लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश ना करें। ज़्यादती कर जैसे कौन किसके साथ ज़्यादती कर रहा है, हो सकता है जो दिखाई दे रहा है वो सच ना हो और जो नज़र नहीं आ रहा वो सच हो। मे बी आप किसी और एंगल से, किसी और फ़िल्टर से देख रहे हो, लिहाजा इसका आपने ध्यान करना है। उसके बाद फैमिली इश्यूज़ को आपने आप समझ लीजिए कि घर और घर के जो मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा उनका बिल्डअप नज़र आता है। सो उसको घरेलू मामलात जो हैं उन्हें अंडर कंट्रोल रखेगा। हमारे जो इस हफ्ते जो हमारे सेक्रेटेरियस दोस्त हैं वो कोशिश करें कि घरेलू मामलात जो हैं ये आपके अंडर कंट्रोल में रहें। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है इस हफ्ते की वो कंप्लीशन है, तकमील है। चीज़ें जो हैं वो मुकम्मल होंगी। कुदरत जैसे आपको लगेगा कोई अनदेखा अनजाना आपके काम कर रहा है, कुछ अनजाने हाथ आपके काम कर रहे हैं। सो कुदरत इज़ हेल्पिंग यू आपके काम मुकम्मल करने के लिए। डे जो आपकी नेगेटिव एनर्जी है वो हमने यहाँ भी आपको बताया कि धोखा, भेस बदल कर लोग धोखा देंगे, इल्ज़ाम लगाने की कोशिश करेंगे, झूठ बोलने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, डिसेप्शन से बचिए। लव वाइब वेरी फास्ट, लव वाइब इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग। आई थिंक नेपच्यून जो कि रेट्रोग्रेड हो रहा है इसी हफ्ते, शायद उसका रेट्रोग्रेड हो जाना है। तो शायद वो रेट्रोग्रेड होने से पहले आपको कहीं कुछ लव की सिचुएशन देकर जा रहा है। सो आपका लाकी नंबर इस हफ्ते का बनता है 41, 4 and 1। 4 and 1 बहुत सॉलिड और बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर होता है। इसकी जो स्ट्रेंथ है ना, उस का मसला ये है कि ये आपसे अब्रप्ट कुछ करा सकता है, इम्पल्सिव, फ़ौरन, बिला वजह आपने उसकी केयर करनी है। और सेल्फ डिसिप्लिन इसका मैसेज होता है। आपका लाकी स्टोन बन रहा है हार्ट, दिल, रोज़ क्वार्ट्स की शक्ल का दिल। आपका लाकी चार्म बन रहा है वाइट वुल्फ, सफ़ेद भेड़िया, स्टैंडिंग सफ़ेद भेड़िया जिसका मुंह बंद हो, वो आपका बन रहा है। और आपका लाकी चार्म, लाकी कलर बन रहा है ब्लैकिश सिल्वर जिसे हम एंटीक सिल्वर कहते हैं। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि आपको कोशिश करें कि इस हफ्ते आप बीमारों की खिदमत कर सकें, किसी अस्पताल में कोई मेडिसिन भेज सकें, कोई फ़र्स्ट एड कर सकें, किसी ज़ख्मी को अस्पताल पहुंचा सकें, या कुछ भी ऐसा कि जो किसी बीमार और ऐसे बंदा जो अपना इलाज खुद ना करा सकता हो, या कुछ ऐसा जैसे किसी को चोट लगी है और वो हिल नहीं सकता, तो उसकी मदद कीजिए। ऐसा इंसान जो अपनी बीमारी के ख़िलाफ़ खुद नहीं लड़ सकता, उसकी मदद कीजिए। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन की तरफ। हमारे कैप्रिकॉर्न दोस्तों के लिए ये जो हफ़्ता है 28 से 5 जुलाई का, ये सिग्निफिकेंटली इम्पोर्टेंट है। इस हफ्ते की जो एनर्जीज़ हैं वो आपके काफ़ी आपको इम्पैक्ट कर रही हैं। पहली बात तो ये कि जो इस हफ्ते मार्स है वो आपके छठे घर में आ गया। हेल्थ का घर, जॉब का घर, डेली रूटीन का घर। यहाँ पर यूरेनस और मार्स जो है ये इस महीने के स्टार्ट में इकट्ठे हो जाएंगे और 3 तारीख तक चलेंगे। इस पर हमने सेपरेट वीडियो की है, इसको देख लीजिएगा। लेकिन आपको रिमाइंड इस हफ्ते में ये कराना है, इस महीने में ये कराना है कि आपके लिए महीना इन 3 मामलात, जॉब, हेल्थ और डेली रूटीन, उसके हवाले से बहुत डिस्ट्रप्टिव हो सकता है। अपनी हेल्थ पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिएगा। और हेल्थ जो है जेमिनाई में बेसिकली जेमिनाई टी एरिया को कंट्रोल करता है, जॉज को कंट्रोल करता है। तो कोशिश करें कि इन एरियाज़ में आप कोई अपने आप को हर्ट ना कर लें, कोई चोट ना लगा लें और इस तरह की कोई सिचुएशन ना हो।
تو اوورآل جو یہ ہفتہ ہے 28 سے 5 تک کا، یہ آپ سے کیئر مانگتا ہے ذات کے حوالے سے. اپنے ذات کے حوالے سے فل کیئرفل رہیے گا. اور پھر اس ہفتے کی جو ہیڈ لائٹ ہے آپ کے لیے، ہائی لائٹ ہے سب سے بڑی، وہ ہے کہ پورا چاند آپ کے اپنے گھر میں ہوگا. سال میں ایک دفعہ ہوتا ہے. پورا چاند آپ کے اپنے گھر میں ہوگا، ہر کیپریکن زمین سے 2 فٹ اوپر، خیالوں کی دنیا میں، سر بادلوں میں. سو اٹ کین بی اے ویری گڈ پازیٹیو رومانٹک اینڈ ہیپی مومنٹ. حالانکہ چاند اور زحل ایک دوسرے کی ضد ہے، بٹ دس از دا ٹائم. زحل ابھی آپ سے کافی دور ہے، آپ کا رولر، بٹ دس از ڈے جو چاند، پورا چاند ہونے کا دن بنتا ہے 29، یعنی کہ 28 کو اس نے ہونا ہے آپ کے 12ویں گھر میں، 29 اور اگلے 3 دن جو ہیں اپنے آپ کو ایموشنلی اسٹرانگ رکھیے گا. یو کین فال ان لو. آپ کوئی ایموشنل غلطی کر سکتے ہیں، آپ جذباتی طور پہ بلیک میل ہو سکتے ہیں، آپ کوئی سافٹ ہارٹیڈ کوئی ایسا ڈیسیشن لے سکتے ہیں جو آپ کے لیے پرابلم کا باعث ہو. یعنی آپ نے اپنے آپ کو ان دنوں میں ایموشنل نہیں کرنا، یہ دھیان میں رہے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کے لیے ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس ہفتے کوئی نیا سورج طلوع ہوگا، کوئی نیا دور طلوع ہوگا. قدرت آپ کو ایک سیکنڈ چانس، ایک ری ٹیک کا موقع دے رہی ہے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کے دشمن بہت ایکٹیو ہیں. دشمنوں پر ایک نظر رکھیے گا، ایک آنکھ دشمن پر اور ایک آنکھ باقی خود پر رکھیے گا. لو وائب کہہ رہی ہے کہ آپ لو کو بہت زیادہ اٹریکٹ کر رہے ہیں. لو جو ہے وہ آپ کے طرف زبردست طریقے سے اٹریکٹ ہو رہا ہے. مے بی جوپیٹر جاتے جاتے آپ کے لیے کوئی اس طرح کا کوئی لو وائب اسٹرانگ کریٹ کر دے. آپ کا لاکی نمبر ہے اس ہفتے، آپ کا لاکی نمبر بن رہا ہے 5. 5 ایک ایسا نمبر ہے جو ایک بڑا زبردست نمبر مانا جاتا ہے. یہ آپ کا لاکی نمبر بن رہا ہے اور آپ کا لاکی سٹون بن رہا ہے سفید پکھراج. اگر سفید پکھراج آپ کو حاصل نہیں ہے تو پھر، کیونکہ وہ مہنگا ہوتا ہے، تو آپ زرکون ایزیلی اویلیبل ہے، دیٹ کین بی لاکی فار یو. آپ کا لاکی چارم بن رہا ہے کینچی. کینچی ایک ایسا ہوتا ہے لاکی چارم جو ایسی انرجی اٹریکٹ کرتا ہے کہ آپ نگیٹیوٹی کو کاٹتے جاتے ہیں. وہ تمام چیزیں جو آپ کے لیے رکاوٹ ہوتی ہیں، آپ کی زنجیریں ہیں جنہوں نے آپ کو باندھ کے رکھا، یہ اس کو کاٹتے جاتے ہیں. آپ کا لاکی کلر ہے کریم کلر، سفید میں ہلکا سا کریمی سا شیڈ. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اپنے انا کو کنٹرول میں رکھنا. ایک تو اپنی انا کا لیول چیک کریں کہ آپ میں ایگو کتنی زیادہ ہے، اور کیا آپ اپنی ایگو کے آگے، اپنی انا کے آگے اپنے رشتوں کی قربانی تو نہیں دے رہے ہیں. اس کا دھیان رکھیے گا. اور اس کے بعد آپ نے رشتوں کو برباد کرنے کی بجائے بچانا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صدقہ دیجئے دودھ ملک، اس کا صدقہ دیجئے. موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ہمارے ایکویرئس دوستوں کے لیے 28 سے جو یہ 5 جولائی تک کا ہفتہ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ یہ ساری دنیا کے لیے امپورٹنٹ ہے. اور اس مہینے نے تو اس ہفتے نے تو جیسے سب کی زندگی میں آندھی چلا دی ہے. جیسے ہی ہفتہ یہ شروع ہوتا ہے تو ساتھ ہی ماس جو ہے وہ آ جاتا ہے جیمنا میں، جہاں پہ یورینس بیٹھا ہوا اور جو آپ کا 5واں گھر بنتا ہے. سو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل اپنی اولاد کے حوالے سے، اپنی اولاد کے بارے میں کوئی ڈیسیشن لینے کے حوالے سے. اس پر ہم بات سپریٹ کر چکے ہیں ڈیٹیل میں، سو اس کو وہاں دیکھ لیجئے گا. اس کے بعد 29 کو مرکری ریٹروگریڈ ہو جاتا ہے، اور مرکری ریٹروگریڈ ہوتا ہے آپ کے 6ٹھے گھر میں. خیر اس پر بھی ہم بات کر چکے ہیں، لیکن پھر بھی بریفلی ہیلتھ اور جاب اور ڈیلی روٹین یہ بہت امپورٹنٹ ہونے والے ہیں. اور پیٹرن اسی ہفتے شروع ہو جاتا ہے 23 تک. پھر اس ہفتے کی جو ایک اہم بات آپ کے لیے، آپ کے 12ویں گھر میں پورا چاند ہے، اور اس کے بعد چاند نے آپ کے اپنے گھر میں بھی آنا ہے. جیسے ہی یہ جیمنائی میں
जैसे ही जेमिनी में मार्स और यूरेनस इकट्ठे होते हैं उसके कुछ दिन उसके साथ ही पूरा चांद अब ढलता चांद होगा, लेकिन उसकी वाइब तो होती है 15, 16, 17 का चांद बहुत स्ट्रांग होता है, वो आपके अपने घर में होगा। सो बी केयरफुल, इमोशनली केयरफुल। और हमारे जो एक्वेरियस दोस्त हैं इनसे इमोशंस हैंडल नहीं होते, ये लॉजिकल ज़्यादा होते हैं। और उसके बाद चूंकि आप एयर साइन है और इस हफ्ते में सारी जो गेम है वो फायर और वाटर की है, तो आपके लिए वैसे ही जो वाइब है वो थोड़ी सी अनकंफर्टेबल होती है। आपको लगता है कि थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो उतनी कंफर्टेबल नहीं है जितनी कि होनी चाहिए। सो एक ये चीज़ भी आ जाती है। सो आपने अपनी जो ये स्ट्रॉन्गेस्ट एनर्जीज़ इर्द गिर्द चल रही हैं, उन स्ट्रॉन्गेस्ट एनर्जीज़ को आपने इस हफ्ते थोड़ा सा देखभाल कर चलना है। फिर इस हफ्ते एक बड़ी मेजर बात आपके लिए हो रही है, दैट इज़ जुपिटर का ट्रांजिट आपके 7वें घर में। 7वां घर होता है तमाम लीगल रिश्तों का, बिजनेस का भी, पर्सनल का। तो जब ये आपके घर में, आपके 7वें घर में आ गया, तो मीन्स दिस इज़ अ ईयर ऑफ रोमांस, लव, शादी, न्यू बिजनेस पार्टनरशिप। 7वें घर के तमाम मामला हाईलाइटेड रहेंगे। अगर आप सिंगल हैं तो आपको एक टाइम मिल रहा है, यू कैन फाइंड अ न्यू रिलेशनशिप, न्यू पीपल इन योर लाइफ मिल सकते हैं आपको, बी मोर विजिबल। खैर इस पर हम दोबारा बात करेंगे डिटेल में जब हम बात करेंगे, लेकिन एक वाइब इस हफ्ते में शुरू हो गई है। फिर इस हफ्ते के जो बाकी जो चीज़ें हैं उनमें फाइनेंशियल, एक कोई बड़ा फाइनेंशियल गलत फैसला, रिस्क ना लीजिएगा। फाइनेंसेस का जो रिस्क है वो आपने इस हफ्ते नहीं लेना किसी भी सूरत। आपका जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है कि आपकी मदद वहाँ से आ रही है जहाँ आपने या आपको आपके दुश्मनों ने सोचा भी नहीं था कि वहाँ से भी आपकी मदद आ सकती है। बिल्कुल आउट ऑफ ब्लूज़ आपकी हेल्प आएगी। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि अपने फैसलों, गलत फैसलों से बचने की पूरी कोशिश कर। इस हफ्ते आप गलत फैसले कर सकते हैं। आपकी लव वाइब कह रही है आप किसी ऐसे लोगों की तरफ इस हफ्ते अट्रैक्ट होंगे जो आम डगर से, आम रूटीन से हट कर होते हैं, जैसे डिफरेंट होते हैं मज़हब में, कल्चर में, बैकग्राउंड में। कोई ऐसी सिचुएशन इस हफ्ते दिखाई देती है, उसको अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। आपका जो लकी नंबर है वो 4 है। 4 नंबर बहुत डोमिनेटिंग, स्ट्रॉन्ग और चेंजेस से भरा हुआ होता है। 12 ये आपके लिए लकी है। आपका लकी स्टोन बन रहा है ये जो होता है जिसे हम कहते हैं, दिस इज़ पिंक कलर का तुरमलीन, गहरा पिंक तुरमलीन। आपका लकी चार्म बन रहा है बटरफ्लाई, दिस इज़ बटरफ्लाई, तितली। और अगर उड़ती हुई तितली का इमेज हो या तितली के पर खुले हुए हों, ये आपका लकी चार्म है। आपका जो लकी कलर है इस हफ्ते का ये बन रहा है मिंट, MINT, यानी पुदीने का कलर। मिंट इज़ योर लकी कलर। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रास्ते और उसकी मंजिलें रब ने लिख दी हुई हैं। रब का नाम लो, वो तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेगा, तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेगा। हाँ, सदका ज़रूर करते रहो, दुनिया वालों के ऊपर मेहरबानियाँ ज़रूर करते रहो, आसानियाँ ज़रूर करते रहो। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन की तरफ। हमारे पाइसेस दोस्तों के लिए ये जो हफ़्ता है ये इम्पॉर्टेंट हफ़्ता है। पहली बात तो ये है कि जब वीकेंड होगा, यानी कि 5 को जब 4 और 5 मून आपके घर में होगा, और उससे पहले बिल्डअप होगा, फुल मून कैप्रिकॉर्न में है, वहाँ से चल के इसने आपके, तो पूरा जो हफ्ता है आप समझ लीजिए इसमें आप सेंसिटिव हैं, आप इमोशनल हैं और आप चीज़ों के साथ अटैच हो रहे हैं, बिला वजह अटैच हो रहे हैं। इस किताब के साथ, इस पेन के साथ, ये मेमोरी के साथ, चीज़ों के साथ बिला वजह अटैच हो रहे हैं। आपको इस हफ्ते ये लर्न करना है कि लेट गो कैसे करते हैं, कैसे जाने देते हैं, जो चला गया उसको कैसे जाने देना। फिर इस जो ये हफ्ता है इसमें आपके
5वें घर में मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाता है। और गलत फहमियाँ मैं सब इस हम अलहदा से बात कर चुके हैं, इसको देख लीजिएगा कि मरकरी रेट्रोग्रेड जो है ना एक लाइफ में किस तरह से इसको कंट्रोल करना है, इट्स गोइंग टू मैस अप एवरीथिंग अराउंड यू। फिर आपका जो इस हफ्ते मार्स आ जाएगा आपके चौथे घर में, और घरेलू लाइफ इसको आपने, क्योंकि एग्जैक्ट कंजंक्ट यूरेनस का और मार्स का इसी हफ्ते में होना है, इस पर हमने डिटेल में दूसरे चैनल पर बात की हुई है, लेकिन बहरहाल यहाँ बताने के लिए कि घर के मामलात को आपने आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होने देना। घर से बात निकल कर बाहर निकल सकती है, बाहर फैल सकती है, लोग इस चीज़ को बहुत ज़्यादा वो कर सकते हैं, मतलब आपके घर की बातें स्कैंडलाइज हो सकती हैं, झूठ, इल्ज़ाम, दुश्मन जो शरीका बिरादरी होता है वो अपने निकाल सकता है सारे गिले गुस्से या अपना जो भी अंदर की उलझन होती है वो निकाल सकता है। उसके बाद इस आपने गॉसिप से बचना है, गॉसिप से बचना है, और फैमिली मेम्बर्स को आपने प्रोटेक्ट करना है। चाहे घर के अंदर आप एक दूसरे की जान के दुश्मन हो, घर से बाहर कोशिश कीजिएगा कि आप प्रोटेक्ट करें, वरना बात बहुत बिगड़ जाएगी। फिर इस हफ्ते जो ये जुपिटर है उसने भी घर बदल लेना, उसने आपके 6th हाउस में आ जाना है। एक नया दौर शुरू होता है नई जॉब का, नए जैसे नया जॉब हो गया, नई मुलाजमत हो गई, हेल्थ बेहतर हो गई, हेल्थ, मुलाजमत एंड डेली रूटीन, इस पर हम, क्योंकि एक पूरे साल का ट्रेंड है तो ये शुरू हो गया है। आप जॉब की बेहतर जॉब तलाश कर सकते हैं, बेहतर अपने हेल्थ को बेहतर कर सकते हैं, अपने रूटीन को बेहतर कर सकते हैं। सो इस पर सेपरेट बात होगी अलग से। और इस हफ्ते आपने, जैसे मैंने बताया, कि अपने आप को इमोशनल और सेंसिटिव होने से हर सूरत में बचाना है। आपकी जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि आपके सामने कुदरत अपॉर्चुनिटीज़ का अंबार लगा देगी, बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी। आपने आगे से आगे बढ़ने की कोशिश करनी है, मुड़ के नहीं देखना। आपकी नेगेटिव एनर्जी, दुश्मन बहुत ज़ोरदार हमला करने की तैयारी में है। दुश्मनों से अपनी ढाल जो है अपने हाथ में रखिएगा और अपने हर दुश्मन से, दोस्त से होशियार रहिएगा। लव वाइब सॉलिड है, स्ट्रॉन्ग है, और सॉलिड एंड स्ट्रॉन्ग लव वाइब है। ऐसा लगता है कि जैसे समथिंग न्यू, समथिंग इंटरेस्टिंग आपकी ज़िंदगी में हो सकता है। आपका लकी नंबर है इस महीने का 9, इस हफ्ते का लकी नंबर है 9, और 9 अपने साथ हमेशा तकमील लेकर आता है। सो कोशिश करें इस महीने आप चीज़ों को मुकम्मल करें। आपका जो लकी स्टोन इस हफ्ते का बन रहा है वो नीले रंग का, हल्के नीले रंग का फिरोज़ा बन रहा है। आपका जो लकी चार्म बन रहा है वो बन रहा है ब्लू कलर की डॉल्फिन, या डॉल्फिन हो या ब्लू कलर की फ़िश हो, ब्लू फ़िश कोई भी, बट इन डॉल्फिन बेटर। आपका जो लकी कलर है वो पीच बन रहा है, पीच कलर। ये पीच को पता नहीं उर्दू में क्या कहते हैं, पीच बन रहा है आपका लकी कलर। आपका जो डिवाइन मैसेज है वो कह रहा है कि अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों को एहसास तहफ़्फ़ुज़ दें। हो सकता है कुछ लोग आपसे खौफज़दा हो रहे हों या आपके करीब आना चाहते हों, लोगों को एहसास तहफ़्फ़ुज़ दीजिएगा, आप खुद महफूज होंगे, कुदरत आपको और महफूज करेगी। दोस्तों, ये था इस हफ्ते का हाल। सेहत ज़िंदगी, तो फिर मिलेंगे, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।